अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। सुहेल एंड कंपनी की जानब से जी यू टर्न लेने का फैसला कर लिया गया है। कल एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया था कि सुहेल अफरीदी एंड कंपनी की जानब से चोरी चुपके एक ऐसा बिल पास किया गया है जिसके अंदर अपने आप को ही नवाज दिया गया है। वो नारा लगाया था ना नून लीग ने, पाकिस्तान को नवाज दो। इन्होंने कहा अपने आप को नवाज दो, बेगमात को नवाज दो, ब्लू पासपोर्ट दो, ताहयात दो, तनख्वाहों के अंदर इजाफे करो, 300% के इजाफे करो, एक्स्ट्रा गाड़ियां दो, प्रोटोकॉल दो, इतनी मरात कि आप पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे, इतने सफात हैं। जैसे उन्हें यकीन हो गया था कि पहली और आखिरी दफा हम जीते हैं, इसके बाद हमने नहीं जीतना, हमने इक्तदार के अंदर नहीं आना, तो इतने फायदे, इतने कानून साजी कर लो कि सारी उम्र बैठ कर खाएं, किसी किस्म का कोई मसला नहीं हो। और इस सिलसिले में मखसूस सीटों पर आने वाली खवातीन, नून लीग, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान जितने भी हैं, उन्होंने कहा ठीक है भाई, अगर ये 2/3 मेजोरिटी रखने वाले अपने आप को नवाज रहे हैं तो हमें क्या मसला है, कानून साजी तो वैसे भी हो जानी अगर ये करना चाहें तो वो भी उन्होंने खामोशी इख्तियार की। इंतहाई यानी चोरों की तरह 30 अप्रैल को कानून पास किया जाता है और उस वक्त फैसल कुंडी साहब गवर्नर जो हैं, उनके साथ भी सुहेल अफरीदी की आगे पीछे आनियां जानियां एक ही हेलीकॉप्टर, तो उन्होंने भी सिग्नेचर कर दिए और उसके बाद फिर भी छुपा लिया। यानी बिल पास हो गया, गजट नोटिफिकेशन हो गया, उसके बावजूद छुपा लिया गया। अचानक सामने आया, सहाफियों पे चढ़ दौड़े, जी फलाना झूठ बोल रहा है, फलाना। अच्छा आप हैं सच्चे, आप हैं दूध के धुले हुए। सहाफियों के मुताल्लिक भी बनाया गया ना कि सहाफियों को 10 साल की सजा या 3 साल की सजा स्पीकर सुना सकता है। भाई स्पीकर कौन सी अदालत है? ये स्पीकर है, डिक्टेटर है। यानी खुद स्पीकर साहब की तरह जाकर मानसेरा के लोगों से पूछे ना कि करप्शन के अंबार हैं। खुद स्पीकर साहब को सीधी तरह से पढ़ना भी नहीं आता, लेकिन उन्होंने कहा भाई ठीक है, मुझे भी तो ट्रिपल फायदा मिल रहा है ना। सबसे ज्यादा सुहेल अफरीदी साहब से भी ज्यादा जिसको मराहत मिली है ना, वो स्पीकर बाबर सलीम सवाती है। तो सबने खुश। सहाफी झूठे हैं भाई, झूठी खबरें दे रहे हैं। शफी जान साहब, उन्होंने कल अडियाला में सहाफी ने सवालात पूछे, उन्होंने कहा भाई झूठ है। थोड़ी देर बाद उन्होंने ट्विटर पे ट्वीट खड़का दिया और कहा यह सारा झूठ है, कोई मरात वाली चक्कर नहीं है, फेक न्यूज है, मजम्मत करते हैं भाई ऐसे प्रोपेगेंडे की। हमने सर पकड़ लिए कि अब डॉक्यूमेंट्स इतने पास पड़े हुए हैं, क्या ये डॉक्यूमेंट्स झूठ बोल रहे हैं? कि ये बड़ी बेदर्दी के साथ कह रहे हैं झूठ है, झूठ है, झूठ है। यानी ये तो फिर अगर शफी जान साहब झूठ बोल रहे हैं तो फिर तो ये सादिक और अमीन नहीं है, इनकी तो नाइली बनती है। अब खबर सुन लें, अगली खबर मैं आपके सामने एक दफा रख लूं। खबर क्या है? खबर यह है कि ब्रेकिंग न्यूज, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का अरकान असम्बली की मरात के कानून पर नजर सानी का ऐलान। थोड़ी बहुत कम करते हैं नजर सानी। अब मुझे ये बताएं, छोड़ दें नजर सानी का ऐलान है, नजर सानी करेंगे या नहीं करेंगे? कुछ हुआ है तो नजर सानी हो रही है ना। जो असल नुक्ता आपको समझाना चाह रहा हूं, जो हमें कह रहे थे लोग झूठ बोलते हैं, झूठे हैं, ये सहाफी होते ही झूठे हैं जी, ये पैदा ही झूठे हुए हैं, ये झूठ बोलने के लिए बने हैं जी। और दुनिया के सच्चे तो खैबर पख्तूनख्वा के एमपीएस है ना जी। सुहेल अफरीदी साहब हैं, खान के वफादार साथी, शफी जान साहब है, मीना खान अफरीदी साहब है, बाकी हैं शायद खटक साहब हैं, बुलेट प्रूफ गाड़ियां जिन्होंने ली हुई हैं सरकारी। सच्चे तो ये हैं, बाकी झूठे। अब कुछ हुआ है तो नजर सानी हो रही है ना। आप कहते हैं मैंने दुकान पे सूट वापस करने जाना है, सूट खरीदा है तो वापस होना है ना। तो भाई आपने ये सारी बेगमात को इज्जत दी और वो सारे कुछ किया, तो अब आप कह रहे हैं कि नजर सानी का ऐलान, क्योंकि आपकी बैंड बज गई। ये देखे ना, फलक जावेद पीटीआई की एक कारकुन है, वो कहती हैं सुहेल अफरीदी ने बिल पास करवाकर गलत किया। जितना गलत मरियम नवाज का जहाज लेना था, इतना ही गलत ये बिल पास करना था।
یہ ہے پی ٹی آئی کے اندر یہ ہے کہ شعور ہے، یہ ماننا پڑے گا کہ کارکن جاہل نہیں ہے، شعور ہے اور وہ سمجھتا ہے ٹھیک کیا ہے غلط کیا ہے، لیکن جتنا جہاز لینا غلط ہے اتنا اس طرح اپنے آپ کو نوازنا بھی غلط ہے۔ اچھا، کے پی میں گندم کے بحران کی وجہ سے لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، وہ شخص جو چائے کے ساتھ دوسرا بسکٹ نہیں دیتا تھا اس کے نام کی حکومت بنا کر یہ لوگ بے غیرتیاں کر رہے ہیں۔ خان کی بات ہو رہی ہے، ذاتی طور پہ ملاقاتیں رہیں دیگر صحافیوں کی بھی ظاہر ہے خان کے دور حکومت میں، دور حکومت کے بعد بھی، تو خان تو نہیں چائے دیتا، اگر خوش قسمتی سے کسی کو چائے مل بھی جائے تو یہ بسکٹ والا کوئی چکر نہیں ہے۔ تو جو شخص اتنا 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 صرفہ کرتا تھا آپ کہہ لیں، ورنہ خان ذاتی طور پہ بھی کوئی غریب بندہ تو نہیں، سابقہ کرکٹر، بڑا سا گھر، تو چائے کے ساتھ بسکٹ کے ساتھ کیا خرچہ آ جاتا ہے، لیکن سادگی۔ اور یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ لوگ مر رہے ہیں لیکن اپنے آپ کو فائدہ دینا ہے، ان کا یہ بغیرتیاں کر رہے ہیں، یہ 5 روپے ٹیکس سے بچنے کا فیصلہ کر رہے ہیں، ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے۔ تو بہرحال سب نے تنقید کی، اب ان کو یہ تھا کہ اگر یہ خبر کہیں اڈیالہ چلی گئی، دیکھیں نا چوری چھپ کے کر تو لیا چوروں کی طرح نا، اب ان کو چور نہ کہیں جھوٹے نہ کہیں تو اور کیا کہیں مجھے بتائیں۔ پھر ان کو یہ بھی تھا کہ خان تک یہ بات چلی گئی تو خان نے تو کہا تھا ڈرون حملے روکو، آپریشن بند کرو، وہ تو کر نہیں سکے، تو پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نظر ثانی کرنے کا فیصلہ، ٹھیک ہے بھائی، سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، پھر بھی اگر نظر ثانی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے تو ٹھیک ہے۔ اینکر پرسن ریحان طارق، آپ کو بتایا تھا گرفتار ہو گئے تھے، اینکر پرسن ریحان طارق پر توہین مذہب اور پیکا ایکٹ کی دفعات کے تحت ڈپٹی ڈائریکٹر رضوان صابر کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم وٹو نے این سی سی آئی کی استدعا پر ریحان طارق کو 6 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر کے تفتیشی ایجنسی کے حوالے کر دیا ہے، تو لہذا ریمانڈ ان کا منظور ہو چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ یعنی پاکستان کے چھوڑ دینا، سہیل افریدی پر تنقید ہو رہی تھی، بننی بھی چاہیے، آگے بھی کریں گے، لیکن سنیں، انتہائی خساروں کے باوجود سوئی گیس کمپنی حکام نے خود کو اور سٹاف کو 1 ارب 60 کروڑ روپے کا بونس دے ڈالا۔ دوسری طرف ایس این جی پی ایل نے اعلی حکام کو چائے، کافی، حج اور کلب ممبرشپ پر 1 سال میں 11 کروڑ روپے خرچ کر دیے، یعنی کمپنی چل رہی ہے خسارے میں، گیس لوگوں کو مل نہیں رہی، لوڈ شیڈنگ، اور یہاں پہ اپنے آپ کو اربوں روپے کا بونس دیا جا رہا ہے کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے لہٰذا آپ کا بونس بنتا ہے۔ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، پاگل ہو جائیں گے آپ، مطلب اگر آپ سارا دن آپ کا یہی کام ہے نا، آپ نے خبریں پڑھنی اور خبریں سننی ہیں تو آپ پاگل ہو جائیں گے۔ یہ پتہ نہیں کس طرح سے ملک چل رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کی ملاقات ہوئی ہے۔ گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر سمیت ملک کی سیاسی حالت، صورتحال اور عالمی منظرنامے پر پاکستان کی پوزیشن پر بات چیت کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، عالمی منظرنامے پر بات ہوئی ہے، اچھی خاصی، وہ سارا لوگ بتا رہے تھے، رضا ڈار بوس آگے پیچھے، آپ ڈار صاحب بھی خوش ہوئے ہوں گے کہ سہیل افریدی صاحب نے کم از کم ان کو ریسکیو کیا ہے اور وہ اڑتا تیر جو ہے وہ اپنی طرف کر لیا ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بھی ہے، وہ بھی اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔